सेम ही है। तो आज 4 आपके ऐसे दावे मैं सामने रखना चाहता हूँ और आपके स्टूडेंट से कि उनसे ये दरख्वास्त है, और आपसे भी दरख्वास्त है जनाब, कि इनका आप दिफ़ा पेश करें। और मुझे ये मुश्किल हो रही थी चूज़ करते हुए कि आपने इतनी बड़ी-बड़ी बातें की हुई हैं कि उनमें से कौन से 4 या 5 हों। वीडियो की एक इख्तिसार को भी मद्देनज़र रखने होता है। ख़ैर आप ये 4 करेंगे तो 4 और पेश कर देंगे, 4 और पेश कर देंगे, क्योंकि जो ज़हर आपने घोला हुआ है नौजवान मुसलमान के ज़हन में, उसका जब तक आप ये चीज़ें क्लियर नहीं करेंगे, तब तक उसे भी अंदाज़ा नहीं होगा कि मेरे साथ कितनी बड़ी गेम खेली जा रही है। तो वो 4 चीज़ें ये हैं कि आपने पहले भाई ये 4 चीज़ों की मैं लिस्ट बताऊँगा, फिर इनके मैं एनालिसिस में जाता हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हैं एक्सेप्टेबल हो सकती हैं, क्या-क्या नहीं हो सकती हैं। नंबर 1 ये कि आप ये कहते हैं कि कादियानियों के अज़ाए वुज़ू हशर के दिन चमक रहे होंगे। इसका आपने किताब व सुन्नत की रोशनी में दिफ़ा करना है और किताब व सुन्नत की रोशनी में याद रखिएगा। दूसरा ये कि आपने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो गिवन कंडीशन में जो कुछ कर गए वो तो बड़ी बात है। आज दुनिया इवॉल्व होके यहाँ पहुँची है, ह्यूमन राइट्स और क्या वगैरह, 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 और ये कि आज दुनिया में रहने का जो बेहतरीन टाइम है ये सरीहन मुतसादम है उन अहादीस से जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने को बेहतरीन ज़माना कहा है। आपने आज के ज़माने को बेहतरीन कहा और इम्प्लाई किया कि वो जो कुछ कर सकते थे वो उन्होंने कर दिया। हालाँकि कुरान ये कहता है कि दीन मुकम्मल हो चुका है। बहरहाल एनालिसिस का टाइम आ गया है, मैं इसको मैं रिपीट करूँगा। फिर आपने कहा कि जो मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट व्यूज़ हैं ये वही हैं जो नबी अलैहिस्सलाम के थे। ये भी आपने किताब व सुन्नत की रोशनी में आपने साबित करना है कि ये वाक़ई ही व्यूज़ वही थे। और चौथी चीज़ ये कि आपने कहा कि कादियानियों का ज़बीहा हलाल होता है, ये भी किताब व सुन्नत की रोशनी में आपने साबित करना है। ये होगी लिस्ट। अब चलते हैं इनकी एनालिसिस की तरफ। कादियानियों के अज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे। वेल, आपने ये साबित इसलिए करना है कि इससे बहुत सी इम्प्लिकेशंस और निकल आती हैं। मिसाल के तौर पे जब आप मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी का नाम लेते हैं तो आप साथ कहते हैं दज्जाल। अब दज्जाल के फॉलोअर्स के अगर अज़ाए वुज़ू चमक रहे होंगे तो नेचुरल सी बात है कि दज्जाल के भी चमक रहे होंगे। और आप तो इसको इस्तारतन दज्जाल कहते हैं, या कम से कम उस हदीस की रोशनी में कहते होंगे कि 30 दज्जाल पैदा होंगे, लेकिन दज्जाल जो हमारे पास जो बड़ा दज्जाल है, वो कॉन्सेप्ट तो मौजूद है, वो तो हमारे अकीदे का हिस्सा है कि उसने तो आना ही आना है। लेकिन अगर आप इस चीज़ को क्लियर नहीं करेंगे, इसका दिफ़ा नहीं करेंगे, तो क्या चीज़ रोकेगी आपके मानने वालों को ये मानने से कि फिर जो असल दज्जाल है, जिसके बारे में सब अंबिया ने अपनी उम्मतों को खबरदार किया है, उसके भी अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे? क्योंकि एक ऐसा आदमी जिसे आप दज्जाल भी कहते हैं और उसके मानने वालों के अज़ाए वज़ू भी चमका रहे होते हैं, तो फिर आपने क्लियर करना है कि क्या उसके अपने 2 चीज़ें हैं कि क्या उसके अपने अज़ाए वज़ू भी चमक रहे होंगे, नंबर 1, और दूसरा ये कि जो बड़ा दज्जाल है, क्या उसके भी अज़ाए वज़ू चमक रहे होंगे? नाउ दिस इज़ ऑन यू, और ये किताब व सुन्नत की रोशनी में आपने साबित करना है। दूसरी चीज़ थी कि आपने कहा कि आज का जहाँ बेहतर है, मैं ब्रीफली बात कर चुका हूँ कि हदीस इस पे क्लियर है कि ये जहाँ बेहतर नहीं है, ये तो फितने का दौर है। ये तो वो दौर है कि ना मरने वाले को पता है वो क्यों मर रहा है, ना मरने वाले को पता है वो क्यों मार रहा है। ये तो अपनी आँखों से हम देख रहे हैं। ये तो वो ज़माना है जिसके ज़माने में हदीस में ये लिखा हुआ है कि जब शाम के हालात तुम ख़राब देखो, तो ये फिर समझ लेना कि तुम्हें कोई खैर बाकी नहीं, मफ़हूम उस हदीस का ये है। दुनिया में आज जितना कत्ल खून हो रहा है, सिर्फ दूसरी जंग अज़ीम के बाद मुख्तलिफ आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक तकरीबन 1 करोड़ बंदा सिर्फ सोशलिस्ट्स और लिबरल्स ने एक दूसरे का मारा हुआ है। पहली जंग अज़ीम, दूसरी जंग अज़ीम, उसके बाद कत्ल खून, 5 लाख बच्चे ईरान में शहीद हुए सिर्फ अद्वियात ना मिलने की वजह से कि लिबरल अमेरिका ने जो ट्रेड की पाबंदियाँ लगाई हुई हैं। उससे पहले जो पहली इराक की जंग है, उसमें भी तकरीबन इतने ही बचे, रफली स्पीकिंग। ईरान में शायद तादाद कुछ कम हो, लेकिन जो इराक के बच्चों की है वो तो कन्फर्म है कि एट लीस्ट हाफ अ मिलियन। कुछ जो अदाद-ओ-शुमार हैं वो 7 से 8 लाख तक भी जाते हैं कि इतने बच्चों की वहाँ पे शहादतें हुई हैं अद्वियात के ना होने की वजह से, जिस सेहत को आप कह रहे हैं कि ये बेहतरीन दौर है, इसलिए कि आपको ट्रैफिक सिग्नल अच्छा लग गया था जो आपने बात कही थी इन्फिनिटी पॉडकास्ट में। दैट्स ब्रिलियंट। यानी कि ट्रैफिक सिग्नल की भी आप बेस कुरान और सुन्नत से ले सकते हैं कि हदीस में है कि अपने जो रस्तों पे बैठते हो तो रस्तों का हक अदा करो। रस्तों में दूसरों के लिए मफ़हूम हदीस का ये है कि दूसरों के लिए मुश्किल पैदा ना करो। मतलब ये सारी की सारी बातें हैं जो ट्रैफिक लॉज़ लॉज़ के अंदर हमें इम्प्लाइड नज़र आती हैं। वो तो एक टेक्नोलॉजी है, उसके पीछे जो स्पिरिट है, जो एथिकल स्पिरिट है, वो तो हमारे रिलिजन के अंदर मौजूद है। लेकिन आपने कहा कि नहीं, वो तो बस एक बार जितना कर सकते थे कर दिया नबी अलैहि इस्लाम ने, आज का ज़माना जो है बड़ा ज़बरदस्त है। लिटरली जैसे पेंडु बंदा बत्तियाँ देख के परेशान हो जाता है ना कि वो क्या चीज़ बना दी, ये ट्रैफिक सिग्नल देख के ये आज का ज़माना क्या है। और कत्लो-खून दुनिया में देखो, हुकूमतों की हुकूमतें तबाह हो रही हैं, रियासतों की रियासतें बर्बाद हो रही हैं। खैर एनीवे, ये चीज़। फिर लेनिन और मार्क्सिस्ट व्यूज़ को आपने कहा, कम्युनिस्ट व्यूज़ को आपने कहा कि ये तो नबी अलैहिस्सलाम के ही नज़रियात थे, मिलते-जुलते थे।
اور یہ فطرت کی آوازیں ہیں اور یہ ہیں. اسلام میں کلیئر ہے کہ آپ پرائیویٹ پراپرٹی رکھ سکتے ہیں. ان میں کلیئر ہے کہ آپ پرائیویٹ پراپرٹی نہیں رکھ سکتے. اسلام میں کلیئر ہے کہ آپ زبردستی کی حکومت نہیں کر سکتے. یہ ان کی تو حکومت آتی زبردستی سے ہے. پھر یہ وہ لوگ ہیں لینن، سٹالن اور جو باقی لوگ آئے ہیں کہ انہوں نے اسلام بین کیا، انہوں نے علماء کا قتل عام کیا، انہوں نے عورتوں کے ریپ کیے اس وجہ سے کہ انہوں نے ان کے ایسے قوانین اور ایسی روایات سے انکار کر دیا تھا جو ان کو ریکوائر کرتی تھی کہ حجاب اتار دو. کچھ دن پہلے میں نے ایک ویڈیو بنایا، اس میں یہ چیز میں نے ایکسپلین کی ہے. ان کا قتل کیا ان عورتوں کا. یہ لوگ بچے مارنے والے، یہ 25,000 مسجدیں توڑنے والے، یہ زہر گھول رہے ہیں آپ بچوں کے ذہن میں، ان کو بتا رہے ہیں تاکہ کل کوئی بچہ بھی سوشلزم کے نزدیک جانا شروع کر دے، اس لیے کہ یہ وہی نظریات ہیں جو نبی علیہ السلام کے تھے. یہ نبی علیہ السلام کے نظریات تھے. چیکا کو یوز کرنے والا لینن، جس کی لوور لمٹ 10,000 لوگ اور اپر لمٹ ہے 10 لاکھ لوگ، اتنے لوگ ہیں جو اس نے مروا دیے. آپ ان کو ملا رہے ہیں اسلام سے. ان کے اپنے آفیشل ڈاکومنٹس کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ریلیجن کو ختم کرنا ہے. مارکس کہہ رہا ہے کہ جو ریلیجن ہے یہ عوام کا اوپیم ہے، کہ جو اصلی سفرنگ ہے وہ ریلیجس سفرنگ کی وجہ سے لوگ اس پہ بات نہیں کر سکتے. یعنی کہ ریلیجن کو اس نے ایک بیسیکلی دکھاوا، ایک دھوکا. ان کی ویب سائٹس پہ لکھا ہوا ہے کہ ہر سوشلسٹ کو بائی رول ملحد ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ڈائلیکٹک مٹیریلزم کو مانتے ہیں. مٹیریلزم میں میٹا فزکس نہیں ہے. مٹیریلزم خدا کا انکار ہے کہ ہر چیز کو آپ نے میٹر تک محدود کر دیا. اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنی بھی ماں بعد از طبیعیات کی چیزیں ہیں آپ نے ان سے انکار کر دیا ہے. وہ اس سے اچھے تو ڈیولسٹ تھے. اس سے اچھا تو کم سے کم آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو پرانا ویسٹرن فلسفی ہے آپ اس میں جائیں. اگر ان سے اچھے تو وہ لوگ تھے. کانٹ کم سے کم اچھا تھا کہ جس نے اور کچھ نہیں ہوا تو اس نے نیومینل اور فینومینل ورلڈ کو علیحدہ کر کے کم سے کم سپیس تو رکھی. یہ تو وہ ظالم لوگ ہیں کہ یہ ہر چیز اس کو سائنس کہتے ہیں، مٹیریلزم کو، جو کہ ہے نہیں ہے، وہ فلسفہ ایک خدا کے خلاف. کارل مارکس کہتا ہے کہ الحاد اور سوشلزم اکٹھے ہی سٹارٹ ہوتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں یہ نبی علیہ السلام کے نظریات ہیں. یہ خدا کتاب و سنت سے آپ نے ثابت کرنا ہے کہ اسلام میں یہ جتنے بھی ظلم جو میں نے ان کے بتائے ہیں کہ جو بائی ڈیزائن اینڈ بائی ڈیفالٹ ان لوگوں نے کرنے ہی کرنے ہوتے ہیں، ان کی کتاب و سنت میں گنجائش ہے. آخری چیز کہ قادیانیوں کا ذبیحہ حلال ہے. یہ آپ نے کلیئر ثابت کرنا ہے کتاب و سنت کی روشنی میں، کیونکہ آپ نے کیا کہا ہے؟ باب تشیع کوئی نہیں. اب مفتی کفایت صاحب ہو جائیں یا کوئی اور صاحب ہو جائے جن کی باتوں کو ڈسون کیا گیا، ان کے پیچھے نہیں چھپنا ہے. اب کتاب و سنت سے یہ بات آپ نے ثابت کرنی ہے. اس لیے کہ کسی بزرگ کے پیچھے چھپنے سے تو کوئی آپ لائن ہی ڈرا نہیں کر سکتے نا. مثال کے طور پہ آپ اگر یہ کہیں کہ مفتی کفایت صاحب نے ایک فتویٰ دیا جس کو سارے علماء نے ڈسون کیا کہ نہیں بھائی یہ عزت احترام اپنی جگہ پہ ہے، اس فتوے کو ہم ڈسون کرتے ہیں، جس میں انہوں نے کہا کہ ان کے ہاتھ کا ذبیحہ حلال ہے. آپ نے کیا کہا؟ ذبیحہ حلال ہے. آپ سے پوچھا کہ آپ نے کہا مفتی کفایت صاحب کی باقی باتوں کو آپ مانتے ہیں؟ نہیں مانتے. پھر اگلی بات یہ ہے کہ اگر اپنی غلط بات کا، کسی بزرگ کی غلط بات کے پیچھے اگر آپ نے پناہ ڈھونڈنی ہے، دین وٹ از اسٹاپنگ یو؟ کیا چیز آپ کو روک رہی ہے مرزا رسول اللہ کہنے سے؟ کہ جو ہی کوئی اعتراض کرے گا آپ کہیں گے چشتی رسول اللہ. اب ویدر وہ بات کتاب میں ٹھیک لکھی ہوئی ہے، کسی نے اپنی پاس سے لکھی ہے، میری وہ بحث ہی نہیں ہے. لیکن آپ تو کہتے ہیں نا کہ دیکھو یار کتاب میں لکھا ہوا ہے. تو اگر آپ کا صرف یہی معیار ہے کہ کسی اور بزرگ کے حوالے سے یہ بات منسوب ہے یا اس نے لکھی ہوئی ہے، اس نے کہی ہوئی ہے، تو پھر قادیانیوں کا ذبیحہ حلال آپ نے اس بیس پہ کر دیا ہے، تو پھر چشتی رسول اللہ کی بیس پہ آپ اپنے آپ کو رسول اللہ بھی کہہ دیں معاذ اللہ. پھر ساری باتیں کہہ دیں، کیونکہ جن بزرگوں پہ آپ اعتراض کرتے ہیں ان بزرگوں نے یہ باتیں کہی ہیں آپ کے نزدیک، اور آپ کے نزدیک اگر یہ معیار ہے کہ کسی کے کہنے سے آپ کی غلط چیز ثابت ہو جاتی ہے، دین واٹ از اسٹاپنگ یو؟ ڈو اٹ. کھل کے کہیں. پھر ڈر کس چیز کا ہے آپ کو؟ اور اگر نہیں کہہ سکتے تو پھر یہ ثابت کریں کتاب و سنت سے کہ ان کا ذبیحہ حلال نہیں ہے. اور اگر ہے تو آپ نے ثابت کرنا ہے، نہیں ہے تو اپنے الفاظ آپ نے واپس لینے ہوں گے. لیکن یہ ڈرامے بازی اب نہیں چل سکتی کہ ہمارے بچوں کو آپ دین سے دور کرتے رہیں ایسی غلط حرکتیں کر کے، سیکولرز کے پاس جا کے اور جھوٹ کیسے بول رہے ہیں. وہ میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ وہ پتہ نہیں وہ ہماری جو محترم بہن ہے عظمیٰ رومی صاحبہ کے حوالے سے کہ نہیں، میں نے یہ نہیں، میں نے تو ڈاکٹر اسرار صاحب کا کہا تھا کہ وہ پڑھا رہے ہیں تو اس لیے آپ فرحت ہاشمی صاحبہ کو نہ سنیں. تو جو اپنا عظمیٰ رومی صاحبہ ہیں جو ہماری بہن جو ہیں، انہوں نے جو باتیں کہی ہیں وہ ساری کی ساری نئی اوریجنل باتیں ہیں. وہ تو حوالے ہی سارے دے رہی ہیں پچھلے سارے لوگوں کے. پرویز ہود بھوئے صاحب نے یہی باتیں کہی ہوئی ہیں، تیمور رحمان صاحب نے یہی باتیں کہی ہوئی ہیں، کچھ فیصل وڑائی صاحب وہ تو خود حوالے دے رہی ہیں کہ آپ ان کی ویڈیوز دیکھیں. تو مجھے بتائیں آپ ان سارے مردوں کی ویڈیوز چھوڑ کے پھر یہاں پہ کیوں چلے جاتے ہیں؟ اور ہماری اس بہن کو آپ، اور اس میں عظمیٰ رومی کا کوئی قصور نہیں ہے. قصور آپ کا جس نے کنٹروورشل بنایا ہے
فرحت ہاشمی صاحبہ کا نام لے کے، کیونکہ جھوٹ بولنا آپ کے لیے مسئلہ ہی نہیں ہے. سیکولرزم کو پروموٹ کرنے کے لیے آپ کسی حد تک جا سکتے ہیں. خیر اب یہ سلسلہ سٹارٹ ہوا، میں نے کہا تھا شروع آپ نے کیا ہے، ختم ہم کریں گے. ان 4 سے سٹارٹ کریں انشاءاللہ. I'll give you 4 more.